अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अजीम चौधरी एक नए प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, इस्लाम एक अमन पसंद और मोहब्बत और रवादारी का मज़हब है और ये तमाम अक़लीतों की हिफाजत का हमें दर्स देता है। तो नाज़रीन, इस सिलसिले में एक बहुत ही उम्दा किस्म की हक़ाइक़ मैं आपके सामने लाना चाहूँगा। मसीही बरादरी के लिए क्रिसमस से पहले क्रिसमस का तोहफ़ा। तो ये ऐसा हुआ कि इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ अस्पताल में एक मसीहियों के लिए जगह मुख्तस कर दी गई। उनको एक छोटी सी इमारत बना के दे दी गई जिसमें वो बहुत आसानी से खुलेआम बगैर किसी दबाव के अपने पार्टी प्रोग्राम को सरअंजाम दे सकते हैं। ये एक बहुत ही बड़ी बात है जहाँ पे एक मसीही बरादरी को उनके लिए अलहदा इबादत की जगह दे दी गई और उस इबादत गाह में गो के कोई दूसरे अक़लीती हिंदू भी, सिख भी, वो भी अपनी इबादत को सरअंजाम दे सकते हैं, अपनी इबादत गुजार सकते हैं। लेकिन ये एक बहुत ही बड़ा तोहफा है मसीहियों के लिए, क्योंकि 2 साल कबल इसी हॉस्पिटल में एक तनाज़ा पैदा हो गया, मुस्लिम मसीही फसाद, जो काफ़ी बहुत ही बड़ी शक्ल अख्तियार करने को था। तो इस वक्त अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों को 2 बंदों को भेजा, जिनमें एक का नाम है अल्लामा ज़ुबैर आबिद और दूसरे हैं फादर जेम चन्नन। इन्होंने फौरी तौर पर मौके पे पहुंच के बाहमी प्यार, मोहब्बत और एक रवादारी के जज्बे को अमल में लाते हुए दोनों पार्टियों को बिठाकर इनकी सुलह कराई और इनको एक जगह पे भाईचारे का सबक दिया और अच्छे तरीके से इनको बिठाया। अब ये ऐसा था कि एक कम्युनिटी हॉल दे दिया गया जिसमें मुस्लिम भी अपने प्रोग्राम करते, अपनी इबादत करते और क्रिश्चियन भी उसमें अपनी इबादत करते और अपने प्रोग्राम करते। और उसी सिलसिले की कड़ी में अब ये देखा गया कि किसी वक्त ज़्यादा टाइम किसी पार्टी को लग जाता है। मसलन अगर उसमें कोई मुस्लिम प्रोग्राम हो रहा है, कोई और लेवल का प्रोग्राम हो रहा है, तो वो उसमें क्रिश्चियन लोगों को इबादत के लिए टाइम उतना नहीं मिलता, या क्रिश्चियन लोगों की इबादत का कुछ हो रहा है तो दूसरों के लिए मुश्किल पैदा हो जाती। तो इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए आज अल्लामा ज़ुबैर आबिद, फादर जेम चन्नन ने एक खुसूसी नशिस्त मुनक़द की और उसमें हमारे जो मेहमान खुसूसी थे वज़ीर सेहत ख्वाजा सलेमान रफ़ीक साहब को बुलाया गया और इन्होंने एक मिलकर प्रोग्राम पहले तरतीब दिया था, जिसका आज इफ्तिताह इन्होंने किया कि क्रिश्चियंस के लिए एक अलहदा जगह बनाई जाए जिसमें वो बैठ के अपने मजहबी रसूमात को अच्छे तरीके से अदा कर सकें। और एक बहुत ही उम्दा खूबसूरत किस्म की बिल्डिंग उन्होंने बना के उनको दी और जिसका आज वज़ीर सेहत ख्वाजा सलेमान रफ़ीक ने इफ्तिताह किया। और उनके साथ खुसूसी जो जिनकी मेहनत है, जिनको मैं सामने लाना चाहूँगा, वो है अल्लामा ज़ुबैर आबिद और फादर जेम चन्नन। इन दोनों की बहुत कोशिश और इन दोनों की बहुत ज़्यादा ही मेहनत ने इस चीज़ को इस काबिल किया कि ये जो है ये काम परवान चढ़े और ये वाकया ही कामयाब हुआ। और इस मौके पर मैं अगर उन लोगों की तारीफ ना करूं जो इसके पीछे थे, जो इसके मुकम्मल तामन में थे, तो वो है MS इस हॉस्पिटल के डॉक्टर साकिब। वो बहुत ही उम्दा और आला शख्सियत के मालिक हैं और उनमें एक बहुत, जैसे वो अभी इसी प्रोग्राम में हमारे मिनिस्टर साहब ने कहा कि उनमें एक तड़प है, उनमें एक बहुत अच्छा जज्बा है काम करने का। तो जब उन्होंने सुना कि मेरे बहुत ज़्यादा अमला इस वक्त क्रिश्चियन भी हैं तो मुश्किल में हैं, उनको अपनी इबादत गुजारने के लिए मुश्किल पेश आती है क्योंकि अक्सर ड्यूटी का टाइम हो जाता है, कईयों की संडे को भी ड्यूटी उधर ही होती है, तो उनको मुश्किल पेश आती है। तो उन्होंने इसके लिए खुसूसी तौर पर भागदौड़ की और अल्लामा ज़ुबैर और फादर जेम चन्नन के साथ मिलकर इस तमाम मामले को देखा और ये बिल्डिंग उन्होंने इसकी इजाज़त दी और इसको बनवा के अपनी मसीही बरादरी को दिया। और इसमें बहुत शुक्रिया अदा करूँगा फिर MS डॉक्टर साकिब साहब का और AMS डॉक्टर अमजद साहब का। इन दोनों ने भरपूर कोशिश करके इस जो है काम को वो पाया तकमील तक पहुँचाया। और सबसे ज़्यादा जो मैं शुक्रिया अदा करूँगा अपने हमारे जो वज़ीर हैं, वज़ीर सेहत ख्वाजा सलेमान रफ़ीक साहब, जिन्होंने इस काम में दिली तौर पर दिलचस्पी ली। यहाँ पे 2 साल पहले एक वाक़या हुआ था नाज़रीन के क्रिश्चियन मुस्लिम फसाद पैदा होना शुरू हो गया था। तो फादर जेम चन्नन साहब और अल्लामा ज़ुबैर आबिद साहब ने उस मामले को बड़े अच्छे तरीके से टैकल किया और हैंडल किया और वो मामला इन्होंने हल कराया। तो आज ये दोनों खूबसूरत हस्तियाँ इधर हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने हमारे मिनिस्टर ख्वाजा
سلمان رفیق صاحب کو بھی بلوایا ہے ادھر, تو یہ کرسچنس کے لیے ایک علیحدہ جگہ دے رہے ہیں, ٹوٹل منارٹیز کے لیے جتنی بھی منارٹیز ہیں ان کے لیے علیحدہ جگہ دے رہے ہیں لے کر. تو اس سلسلے میں فادر جی سے بات کرنا چاہوں گا. جی فادر جی. بہت شکریہ. میں اور علامہ زبیر عابد صاحب آج پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ میں آئے ہوئے ہیں. یہاں پر تقریباً 700 کے قریب جو اسٹاف ہے, نرسز اور ڈومیسٹک اسٹاف اور ڈاکٹر, اور 700 ورکرز میں سے تقریباً 250 ہیں وہ کرسچن اسٹاف ہیں. تو کرسچن اسٹاف کے لیے کوئی نماز کی کوئی جگہ نہیں تھی. پہلے یہ ایک آڈیٹوریم تھا, وہاں پر ہفتے میں آدھے گھنٹے کی جگہ دیتے تھے, اور جو کہ انتہائی ناکافی تھی, اور ضروری تھا کہ کرسچن اسٹاف کے لیے بھی کوئی پریئر روم ہو. تو وہ اس کے لیے میں اور علامہ صاحب پچھلے ہفتے ہم آئے, اور یہاں کے جو ایمس ہیں ڈاکٹر صاحب باجوہ صاحب, ان سے ہماری ملاقات ہوئی, اور انہوں نے اسی ہاسپٹل میں ہی ایک جگہ مختص کی ہے جس کا نام پریئر روم ہے. اور مینلی وہ پریئر روم جو ہے کرسچنز ہی استعمال کریں گے, کرسچنز کی میجورٹی ہے. اور آج ہم وہاں پہ جا رہے ہیں, اور منسٹر صاحب بھی وہاں پہ ہیں, جائیں گے, اور ایک قسم کو اس کا افتتاح کیا جائے گا کہ یہ جگہ جو ہے یہ پرماننٹلی جو ہے یہ پریئر روم ہوگا, اور مین کرسچن جو وہ اس کو استعمال کریں گے. تو اس طرح سے ایک بڑا ریلیف ملے گا یہاں پہ جو کمیونٹی ہے. اور پھر جو پہلے کئی دفعہ وہ آڈیٹوریم کے استعمال کرنے پر جو اعتراض آ جاتا تھا, وہ اعتراض میں نہیں ہوگا. تو ہم ایڈمنسٹریشن کے شکر گزار ہیں, اور سلمان رفیق صاحب کے بھی شکر گزار جو کہ منسٹر فار ہیلتھ ہیں, تو وہ آج یہاں پہ تشریف لائے ہیں. اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ حضرات کو علم ہے کہ اسلام نے ہمیشہ ایک آزادی کی بات کی ہے, آزادی رائے کی بات کی ہے, اور اپنی اپنی عبادت گاہوں میں عبادت کرنے کو کبھی منع نہیں کیا. جیسا کہ لاہور مینٹل ہیلتھ ہاسپٹل کے اندر مسلمانوں کے لیے الحمدللہ مسجد پہلے سے موجود ہے. یہاں کرسچن برادری, ہندو برادری, سکھ برادری کی عبادت کے لیے, جو کہ یہاں پہ کرسچن اسٹاف 350 قریب نرسنگ میں کرسچن اسٹاف ہے, کچھ ڈاکٹرز بھی ہیں, کچھ پیشنٹ بھی کرسچن آتے ہیں. جب ان کی عبادت کا مسئلہ آتا تھا تو یہاں پہ ایک آڈیٹوریم آدھے گھنٹے کے لیے وقف کیا جاتا تھا, جس میں ان کو بڑی پرابلم ہوتی تھی. تو الحمدللہ ہم نے محنت کی اس پر کہ یہ بغیر لڑائی کے, بغیر جھگڑے کے, الحمدللہ 100 ایکڑ پر مشتمل لاہور مینٹل ہیلتھ ہاسپٹل ہے. تو اس میں ایک چھوٹی سی جگہ عبادت کے لیے عبادت خانہ بن جائے, جس میں آپ کا تعلق کسی مذہب سے ہے, آپ اس چار دیواری کے اندر جائیں, اپنے مسلک, اپنے مذہب کے مطابق عبادت کریں, کوئی اس میں خلل نہ ہو, کوئی دوسرا آ کر آپ کو ڈسٹرب نہ کرے. جیسے ہم مسجد میں پسند کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی آ کے تکلیف نہ دے, اسی طرح ہم پسند کرتے ہیں کہ گرجا میں جا کر بھی کوئی ان کو تکلیف نہ دے, کوئی مندر میں جا کر بھی ان کو تکلیف نہ دے, کوئی سیناگاگ میں جا کر بھی ان کو تکلیف نہ دے. اسی طرح یہ سب عبادت گاہیں جو ہیں اللہ کی رضا کے لیے قائم کی جاتی ہیں, اور اللہ کی عبادت کے لیے کی جاتی ہیں. تو اس میں تو ہم نے اس کو بڑا اچھا انداز لیا کہ خواجہ سلمان رفیق صاحب نے اس کے لیے کاوش کی ہے, ڈاکٹر ثاقب باجوہ صاحب نے اس کے لیے کاوش کی ہے, اور جناب فادر جیم چنن صاحب نے جو کہ ڈائریکٹر ہیں یہاں لاہور پیس سینٹر کے, بہت انہوں نے کاوش کی ہے. ڈاکٹر سلیم میسی صاحب ہیں, ان سب حضرات نے کوشش کر کے اس لڑائی جھگڑے کو نہ صرف ختم کیا بلکہ مستقل بنیادوں پر ایک عبادت گاہ بنا دی گئی, جس میں کوئی کسی وقت بھی, یہ نہیں کہ صرف سنڈے, سیچرڈے سنڈے نہیں, اس میں تمام ہفتہ کھلا ہے. کسی وقت بھی آئیں, وہ عبادت کریں, بیٹھیں, اپنا سر سجدے میں دے کے اپنے رب کی عبادت کریں. اور یہ بہت بڑی بات ہے. میں اس پر مینٹل ہاسپٹل کی تمام انتظامیہ, جناب وزیر صحت جناب خواجہ سلمان رفیق صاحب کو, سب کو, خصوصاً فادر جیم چند صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ پاکستان پیس فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے الحمدللہ یہ مسئلہ حل ہوا, اور امید کرتا ہوں کہ یہ مسئلہ آئندہ بھی پورا امن طریقے سے انشاءاللہ چلتا رہے گا, حل ہو جائے گا انشاءاللہ. جی سر, جو نرسنگ کا کام کر رہے ہیں, اللہ سب کو برکت دے. خواجہ صاحب نے آج